अस्सलाम वालेकुम। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीन के चू छुई 2 कैरियर रॉकेट की कामयाब लॉन्चिंग। काबिल तजदीद तवानाई के शोबे में चीन की कामयाबियां काबिल ज़िक्र हैं। बैनुल-अक़वामी काबिल तजदीद तवानाई एजेंसी के डायरेक्टर जनरल। अमरीका की जानिब से वीटो के बायस सलामती कौंसिल की करारदाद मुस्तरद होने पर मुतअद्दिद ममालिक का इजहार अफसोस। और अब खबरें तफसील के साथ। चीन के कौमी इदाराई शुमारियात के मुताबिक नवंबर 2023 में चीन में सार्फी कीमतों में साल ब साल 0.5% कमी वाक़ हुई। इसमें शहरी अशिया की कीमतों में 0.4%, दही इलाकों की कीमतों में 0.8%, खुराक की कीमत में 4.2%, नॉन फूड आइटम्स की कीमतों में 0.4%, अशिया की कीमतों में 1.4% और खिदमात की कीमतों में 1% कमी हुई। नवंबर 2023 में चीन में कौमी सनती पैदावार की कीमतों में साल ब साल 3% और माहाना बुनियादों पर 0.3% कमी वाक़ हुई। बीजिंग के वक्त के मुताबिक 9 दिसंबर की सुबह 7:39 पर चू छुई 2Y3 कैरियर रॉकेट को चीन के जियो चुआन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से लॉन्च किया गया और इसके ज़रिए 3 सैटेलाइट्स को कामयाबी के साथ मुकर्ररा मदार में पहुंचा दिया गया। ये पहला मौका है कि चू छुई 2 कैरियर रॉकेट ने मल्टी सैटेलाइट लॉन्च मिशन को कामयाबी से अंजाम दिया है। चू छुई 2 चीन का पहला मीडियम साइज़ रॉकेट है जिसमें माया मीथेन बतौर प्रोपेलेंट इस्तेमाल होती है, जो 1.5 टन वज़नी स्पेस क्राफ्ट को ज़मीन से 500 किलोमीटर दूर सूरज के हम आहंग मदार में भेज सकता है। इसका बेहतर वर्जन ज़मीन के निचले मदार में सैटेलाइट्स की तैनाती और खलाई नकलो हमल के स्पेस क्राफ्ट्स की लॉन्चिंग की सलाहियत को 4 टन तक बढ़ा सकता है। 9 दिसंबर को चीनी कोस्ट गार्ड ने फ़िलिपाइनी फ़िशरीज़ एंड एक्वेटिक रिसोर्सेज ब्यूरो के 3 सरकारी जहाज़ों के ख़िलाफ़ कानून के मुताबिक कंट्रोल के इक़दामात नाफिज किए, जो हुआंगियान जजीरे से मुल्हिका पानियों में दाखिल हो गए थे। मकामी वक्त के मुताबिक 9 दिसंबर की सुबह मुत्तहिदा अरब अमारात के शहर दुबई में मुनक्किदा अक़वाम मुत्तहिदा के फ्रेमवर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज की 28वीं कॉन्फ्रेंस COP28 के नेचर डे की तकरीब में चीन ने ऐलान किया कि इसने बाज़ाब्ता तौर पर फितरत और इंसानियत के लिए पुरअज़्म इत्तेहाद में शमूलियत इख्तियार कर ली है। मौसमियाती तब्दीली से मुताल्लिक़ अक़वाम मुत्तहिदा के फ्रेमवर्क कन्वेंशन UNFC के फ़रीक़ैन की 28वीं कॉन्फ्रेंस दुबई में हो रही है। चाइना मीडिया ग्रुप को दिए गए एक खुसूसी इंटरव्यू में बैनुल-अक़वामी काबिल तजदीद तवानाई एजेंसी के डायरेक्टर जनरल कार्मेला ने कहा कि काबिल तजदीद तवानाई के शोबे में चीन की कामयाबियाँ काबिल ज़िक्र हैं। उनका कहना है कि हमने ऑफशोर पवन बिजली और चार्जिंग स्टेशंस की तामीर के शोबे में चीन की पेशरफ्त का मुशाहिदा किया है। इसके अलावा शमसी तवानाई में चीन के पास भारी सरमायाकारी के मंसूबे भी मौजूद हैं। टेक्नोलॉजी की तरक्की की बदौलत चीन 16 मेगावाट ऑफशोर विंड टरबाइन बना सकता है, जो एक बहुत अहम हदफ है। उनका कहना है कि उन्होंने चीन में चार्जिंग स्टेशंस देखे हैं जहां एक नई तवानाई की गाड़ी फी सेकंड चार्जिंग के ज़रिए 1 किलोमीटर तक सफ़र कर सकती है। चीन में होने वाली बहुत सी पेशरफ्त की वजह से हमें एतमाद मिलता है कि चीन अपने वादे के मुताबिक कार्बन न्यूट्रलिटी के अहदाफ को पूरा करेगा। 2023 इंसानी तारीख का गर्म तरीन साल है। कार्मेला ने कहा कि बैनुल-अक़वामी बरादरी को मौसमियाती तब्दीली से निमटने के लिए मिलकर काम करना होगा। आबो हवा की तब्दीलियों के मसले से निमटना हर एक की लड़ाई है और कोई भी अकेले ये जंग नहीं जीत सकता। मकामी वक्त के मुताबिक 8 दिसंबर को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से पेश करदा करारदाद के मुसव्वदे पर वोट दिया, जिसमें गज़ा की पट्टी में इंसानी बुनियादों पर जंग बंदी के फौरी निफाज का मुतालबा किया गया था। ये करारदाद मंजूर नहीं की जा सकी क्योंकि इसके खिलाफ वोट देने वाले अमरीका के पास वीटो का इख्तियार था। इस पर कई ममालिक के नुमाइंदों ने अफसोस का इजहार किया है। अक़वाम मुत्तहिदा में मुत्तहिदा अरब अमारात के नायब मुस्तकिल मंदूब ने शदीद अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि नाकाबिले बयान मुसाइब के बावजूद सलामती कौंसिल इंसानी बुनियादों पर जंग बंदी का मुतालबा करने में नाकाम रही है। ये अफसोसनाक नताइज कौंसिल के अरकान से गज़ा की पट्टी में तशद्दुद के ख़ात्मे के लिए इक़दामात करने का मुतालबा जारी रखने से नहीं रोक सकेंगे।
اقوام متحدہ میں فلسطین کے مستقل مبصر نے کہا کہ آج کا دن سلامتی کونسل کی تاریخ کا افسوسناک دن ہے۔ ہم ہمت نہیں ہاریں گے، ہم سخت محنت جاری رکھیں گے اور ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم فلسطینی عوام، خاص طور پر غزہ کی پٹی کے لوگوں کی مدد کے لیے ہر ممکن کوشش جاری رکھیں۔ اس کے علاوہ فرانس، روس، مالٹا، سوئٹزرلینڈ، گیبون، موزمبیق اور کئی دیگر ممالک نے بھی قرارداد کے مسودے کو مسترد کیے جانے پر مایوسی اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ فلسطینی خبر رساں ادارے کی خبر کے مطابق 9 دسمبر کی صبح سویرے اسرائیلی فوج اپنی کارروائیاں کرنے کے لیے مغربی کنارے میں جیریکو، بیت لحم، جنین، کلکیلیا، رام اللہ، نابلس اور دیگر مقامات میں داخل ہوئی۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج کی متعدد گاڑیاں جیریکو میں داخل ہوئیں اور 2 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا گیا، جن میں ایک فلسطینی بچہ بھی شامل ہے جسے 2 ہفتے قبل جنگ بندی معاہدے کے تحت رہا کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ اسرائیلی فورسز نے جنین میں گھس کر کئی قصبوں اور دیہاتوں میں گھروں کی تلاشی لی اور 3 نوجوان فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ 8 دسمبر کی سپہر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل متحدہ عرب امارات کی جانب سے پیش کردہ غزہ کی پٹی میں انسانی بنیادوں پر جنگ بندی کے فوری نفاذ کے حوالے سے ایک قرارداد کے مسودے کو منظور کرنے میں ناکام رہی۔ سلامتی کونسل کے 15 ارکان میں سے 13 نے اس کے حق میں ووٹ دیا۔ برطانیہ نے رائے شماری میں حصہ نہیں لیا، جبکہ امریکہ نے مخالفت میں ووٹ دیا۔ اسی صبح فلسطین اسرائیل صورتحال پر سلامتی کونسل کے کھلے اجلاس میں اقوام متحدہ میں امریکہ کے نائب مستقل مندوب ووڈ پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ امریکہ موجودہ حالت میں جنگ بندی کی حمایت نہیں کرتا۔ قرارداد کے مسودے میں فوری طور پر انسانی بنیادوں پر جنگ بندی، بین الاقوامی قوانین کے تحت ذمہ داریوں پر عمل درآمد اور تمام یرغمالیوں کی فوری اور غیر مشروط رہائی اور انسانی رسائی کی ضمانت کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ فلسطینی اسلامی مزاحمتی تحریک حماس کے میڈیا آفس کی جانب سے 8 دسمبر کی شام جاری کردہ معلومات کے مطابق موجودہ تنازع کے آغاز کے بعد سے غزہ کی پٹی پر اسرائیلی حملوں میں 17,490 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جن میں تقریباً 7,870 بچے اور 6,121 خواتین شامل ہیں۔ اس کے علاوہ 43,616 افراد زخمی ہوئے اور تقریباً 7,600 لاپتہ ہیں۔ 8 دسمبر کو یورپی کمیشن نے اعلان کیا کہ یورپی یونین 2024 میں فلسطین کو 125 ملین یورو کی انسانی امداد فراہم کرے گی۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ فنڈز اقوام متحدہ کے امدادی اداروں، NGOs اور ریڈ کراس کی بین الاقوامی کمیٹی ICRC کے ذریعے فراہم کیے جائیں گے، تاکہ غزہ اور مغربی کنارے میں انسانی صورتحال کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ پانی، خوراک، صحت کی دیکھ بھال، پناہ اور طبی سہولیات کو بہتر بنایا جا سکے۔ 8 دسمبر کو اقوام متحدہ کی ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی برائے فلسطین ریفیوجیز ان دی نیئر ایسٹ UNRWA کے غزہ امور کے سربراہ تھامس وائٹ نے سوشل میڈیا کے ذریعے کہا کہ غزہ میں سماجی نظام ٹوٹ رہا ہے۔ امدادی سامان لے جانے والی متعدد گاڑیوں کو لوٹ لیا گیا اور اقوام متحدہ کی گاڑیوں پر پتھراؤ کیا گیا۔ UNRWA اپنی محدود خدمات فراہم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گی۔ یورپی پارلیمنٹ، یورپی یونین کے رکن ممالک اور یورپی کمیشن نے 8 تاریخ کی شام کو مصنوعی ذہانت سے متعلق بل پر ایک معاہدہ طے کیا، جو مصنوعی ذہانت کے شعبے میں دنیا کا پہلا جامع ریگولیٹری ضابطہ بن جائے گا۔ یورپی کمیشن نے اپریل 2021 میں مصنوعی ذہانت کے بل کی تجویز کے لیے مذاکرات کی اجازت کا مسودہ پیش کیا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ مصنوعی ذہانت کے ایسے نظاموں پر سختی سے پابندی لگائی جائے گی جو انسانی سلامتی کے لیے ناقابل قبول خطرات پیدا کرتے ہیں، بشمول وہ نظام جو جان بوجھ کر ٹیکنالوجی میں ہیرا پھیری کرتے ہیں، انسانی کمزوریوں کا استحصال کرتے ہیں یا پھر رویے، سماجی حیثیت اور ذاتی خصوصیات کی بنیاد پر تفریق کرتے ہیں۔ مسودے میں مصنوعی ذہانت پر کام کرنے والی کمپنیوں سے یہ بھی مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ اپنے الگوریدم پر انسانی کنٹرول برقرار رکھیں، تکنیکی دستاویزات فراہم کریں اور ہائی رسک ایپلیکیشنز کے ذریعے رسک مینجمنٹ سسٹم قائم کریں۔ یورپی یونین کا ہر رکن ملک ایک مانیٹرنگ باڈی قائم کرے گا تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ قوانین کی پیروی کی جائے۔ یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔